बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज अब्दुल रऊफ साहब मेरे साथ मौजूद नहीं बिकॉज़ उनकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, सो इंशाल्लाह वो हमें कल शो में ज्वाइन करेंगे। बट मैं इस दुआ इस उम्मीद के साथ आपको आज के शो में खुशामदीद कहती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, आपने वीकेंड अपना अच्छे तरीके के साथ एंजॉय किया होगा। हम हरमीत का रुख करेंगे और देखेंगे कि इस वक्त क्या सूरत हाल चल रही है शहर इक़्तिदार में, बिकॉज़ तहरीक अदम एतमाद का शोर है, फिर जलसे जुलूस भी हैं, फिर OIC का वज़रा ख़ारजा इजलास भी है। सो ओवरऑल सिचुएशन जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत, आप कैसे हैं ख़ुद भी, और ओवरऑल सिचुएशन इस वक्त आप शहर इक़्तिदार में कैसी देख रहे हैं? स्पेशली ये जो OIC का इजलास है उसके लिए क्या तैयारियाँ हैं, रास्ते बंद हैं, नहीं बंद है, तमाम तर चीज़ें बताएँ। वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। रोमा, अगर हम देखें तो आपको याद होगा कि इससे कबल जब OIC के से होने से कबल, क्योंकि कल OIC का इजलास होगा, तो उससे कबल बिलावल भुट्टो साहब का बड़ा अजीब किस्म का बयान आया था। मैं उसको एक इमेच्योर बयान ही कहूँगा, क्योंकि ऐसे हसास वक्त में, एक ऐसे मुश्किल वक्त में जब मुल्क को ज़रूरत है उसमें इस किस्म का बयानिया देना, और जो ख़ासकर हिंदुस्तान इस किस्म के बयान को उठाता है, और उनकी कोशिश भी हिंदुस्तान की इस वक्त यही है कि पाकिस्तान में OIC को किसी न किसी तरीके से नाकाम किया जाए। तो उनके बयानिए को ख़ास तौर पर बिलावल भुट्टो साहब के बयानिए को इंडिया ने बहुत उठाया। तो उसके बाद अचानक उन्होंने यूटर्न लिया, और किसके कहने पर यूटर्न लिया, लेकिन जहाँ से ऑर्डर आया बहुत अच्छा आया और वहाँ पर उन्होंने यूटर्न ले लिया। लेकिन अब अगर हम बात करें यहाँ पर सिचुएशन की, तो उन्होंने इवन हमारा ऑफिस जो है ये भी इसी रेड जोन में आता है, तो हमारे लिए भी काफ़ी मुश्किलात का सामना हमें करना पड़ता है। लेकिन रास्ते जो हैं ये तमाम तर रेड जोन के जो रास्ते हैं उनको बंद कर दिया गया। सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। रेंजर्स के साथ साथ फ़ौज के जो नौजवान हैं, एहलकार पुलिस के और दीगर सिक्योरिटी एजेंसीज़ के जो लोग हैं, उन्होंने पूरा एरिया जो है रेड जोन का वो संभाला हुआ है। रूट प्लान जो है पूरा चेंज कर दिया गया है। मुख्तलिफ जगहों से जो फैज़ाबाद के बाद जो अगर रास्ते हैं, सरीना के होटल के लेफ़्ट साइड पे जो रास्ते वो खोल दिए गए। तो सिचुएशन एक तो ये लग रही है, लेकिन साथ साथ अगर हम पोजीशन की बात करें तो कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का भी बड़ा शानदार किस्म का जलसा उन्होंने दरगाह में किया। उसमें उन्होंने अपने तोपों का जो रुख है वो दोबारा पोजीशन की तरफ उसी तरह रखा, और उसी तरह एंटी अमेरिका जो है उनका वही मौक़िफ़ था। और कल जलसे जुलूस में अगर मैं बात करूं तो ऐसा लगता है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो अब मुकदमा है पार्लियामेंट में, उसको जैसे लग रहा है कि कहीं ना कहीं कमज़ोरी है, तो वो मुकदमा जो है अवाम में लड़ रहे हैं और भरपूर तरीके से लड़ रहे हैं। बिल्कुल ठीक, और इसी के लिए तैयारियां भी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो भी ज़ोरों शोर से जारी हैं, और अभी तक हम तहरीक अदम एतमाद का शोर भी सुन रहे हैं। इस हवाले से हमने डिस्कशन भी करनी है, बट शो में आगे चलकर अभी तमाम तर चीज़ें भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आज की टॉप स्टोरी हरमीत अपने साथ में शेयर करना चाहूँगी। सो हम आगाज़ करेंगे एज वी ऑल नो डेली डोज के साथ, जिसके बाद आज 13 साल बाद लाहौर टेस्ट मैच की मेज़बानी कर रहा है। इसको भी हम डिस्कस करेंगे। तहरीक अदम एतमाद का खेल जो है वो ऐवान से अब अदालत में पहुंचने वाला है, और आज रेफरेंस भी दायर कर दिया जाएगा, जिसका मतलब ये होगा कि आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह की जाए। 25 मार्च को क्या होगा, सबकी नज़रें अब इन तमाम तर चीज़ों पर हैं। तमाम तर सिनारियों को हम डिस्कस करेंगे, और इसके साथ साथ आज पूरी दुनिया के साथ साथ पाकिस्तान में भी डाउन सिंड्रोम का आलमी दिन मनाया जा रहा है। दिन मनाने का मकसद, अवेयरनेस कितनी ज़रूरी है, ये डिज़ीज़ है क्या, इसको हम तफसीलन डिस्कस करेंगे। फिर हमारा एक बहुत ही अहम और इंटरेस्टिंग सेगमेंट होने वाला है फर्नीचर पर, फर्नीचर साजी पर। ये हमारी मईशत में कितना बेनिफिशियल साबित हो सकता है, और फर्नीचर में नित नए रुझानात किस किस्म से आ रहे हैं, इसको भी हम देखेंगे। और आखिर में बात होगी और आपकी मुलाकात भी होगी कुरान पाक को हाथ से बनाने वाले कराची के खान शाहनवाज से। और अभी हम आगाज़ करेंगे डेली डोज के साथ, बट डेली डोज से पहले जो अवेयरनेस कैंपेन है, अवेयरनेस मैसेज है आप सबके नाम। दिन बहुत कम रहते जा रहे हैं रमज़ानुल मुबारक। इंशाल्लाह पहला रोज़ा जो एक्सपेक्टेड ये 3 अप्रैल को होगा, कुछ ही रोज़ बाकी रह गए हैं, बट इस साल जो इस रमज़ान हमारा आप सब के लिए पैगाम यही है कि लोगों के लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा करें, ताकि आप अपने रमज़ान के रोज़ों का सवाब मुकम्मल अंदाज में कमाएँ। वैसे तो ज़ख़ीरा अंदोज़ी आम रूटीन में भी उस तरह से नहीं करनी चाहिए, नाजायज़ मुनाफाखोरी से इज्तनाब करना चाहिए, ये रमज़ान तक ही महदूद नहीं रहनी चाहिए ये चीज़ें, बट
رمضان میں کوشش کریں کہ اپنا منافع کم سے کم رکھیں, ذخیرہ اندوزی نہ کریں, تاکہ جو عام طبقہ ہے وہ روزہ رکھے اور اس کے لیے افطار کے ٹائم پر وہ تمام تر چیزیں اویلیبل ہوں جو کہ ایک نارمل انسان کے لیے ہوتی ہیں. سو ہمارا یہ میسج جو ہے آپ سب کے نام ہے, اور ہمارا اس حوالے سے خصوصی میسج بھی ہے. سر, یہ خوبصورت میسج ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا, اور بالکل ٹھیک, اس میسج میں بھی یہی بات کی گئی ہے کہ آپ ذرا سا منافع کما کر کیا کر لیں گے, کتنی دیر تک آپ اس پیسے کو چلا لیں گے, بجائے اس کے آپ جب لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے, کم منافع پر جب چیزیں فروخت کریں گے, میرے خیال میں ایسے رزق میں, ایسے مال میں اللہ تعالیٰ اتنی برکت دیتا ہے کہ وہ شاید آپ کے لیے وہ منافع اتنا میٹر نہ کرے, بٹ اگر آپ کے رزق اور مال میں برکت ڈل جائے گی تو وہ آپ کے لیے ویسے بھی بہت فائدہ مند ہوگا, آپ کی دنیا بھی سنوارے گا, آپ کی آخرت بھی سنوارے گا. کیوں ہرمیت, میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ یہ چھوٹا موٹا منافع کب تک آپ کے کتنے پیسے چل جائیں گے؟ روما, اگر ہم دیکھیں, ایک تو میں ہمیشہ یہ بات کرتا رہتا ہوں کہ غربت ہے, بے روزگاری ہے, پھر ایسے میں رمضان کا مہینہ آتا ہے تو بوجھ کہیں نہ کہیں غریب آدمی پہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ مزدوری جو ہے وہ کم ملنا شروع ہو جاتی ہے, روزگار کے مواقع تھوڑے سے کم ہو جاتے ہیں. ایسے میں ظاہری بات ہے پورا دن آپ بھوکا پیاسا اللہ کی راہ میں آپ نے روزہ رکھنا ہے, تو ظاہری بات ہے اس کی بھی ایک الگ سی آپ کو اس جو لیول ہوتے ہیں نارمل لائف میں اور اس لائف میں تھوڑا سا فرق بھی ہوتا ہے. عبادتوں کا مہینہ ہوتا ہے, بابرکت مہینہ ہے, تو ایسے میں کوشش یہ ہونی چاہیے, یہ سب کی رسپانسبلٹی ہے کہ اگر حکومت کی جانب سے آپ کو ساری چیزیں نرخ بھی دیے جاتے ہیں, نرخ نامے بھی دیے جاتے ہیں, اگر اس کے باوجود آپ اس پر نہیں بیچتے تو خیر ہے, 10 روپے زیادہ کر لیں, لیکن 30 اور 40 روپے کا منافع جب آپ رکھتے ہیں تو بہت زیادتی ہوتی ہے. ہم تو ہمیشہ یہ گزارش کرتے رہے کہ رمضان کا مہینہ ہے, اور جب ایسے مہینے میں آپ کو اللہ کی طرف سے یہ رب کی طرف سے ایک سودا ہے, رب کے ساتھ ایک کاروبار کرنا ہے آپ نے, تو میرے خیال میں وہ اس کاروبار سے اور بہتر کاروبار کون سا ہو سکتا ہے؟ یہ دنیاوی کاروبار, یہ تو فانی ہے یہ ساری چیزیں. تو میرے خواہش کرنی چاہیے کہ جتنی بھی کمی ہو سکتی ہے, جتنی بھی منافع خوری ہوتی ہے, یہاں پہ ذخیرہ اندوزی ہوتی ہے, کم سے کم اس مہینے میں وہ ساری چیزیں نہ ہو, تاکہ یہ جو مہینہ ہے جس میں آپ روزہ رکھتے ہیں, جس میں آپ نمازیں پڑھتے ہیں, جس میں ایک یہ جو ہے اگر ہم دیکھیں تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم وہ تمام تر گناہوں سے بچیں اس مہینے میں. تو میرے خیال میں آپ اگر گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ ذخیرہ اندوزی, منافع خوری سے اگر آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ایک عام آدمی کو آپ ریلیف دیتے ہیں, تو میرے خیال میں اس سے اور بڑا ثواب کا کام کوئی نہیں ہو سکتا ہے. ثواب کا کام اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا. اور رمضان تو نام ہی اس مہینے کا ہے جس میں آپ نے زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانی ہیں, برکتیں سمیٹنی ہیں. تو میرے خیال میں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو آپ کی نیکیوں میں اضافہ کرتی ہیں. بٹ اینی ویز, اسی خوبصورت میسج کے ساتھ ابھی ہم آگے چلیں گے, اپنے ڈیلی ڈوز کی طرف آئیں گے. اور ڈیلی ڈوز میں ہمارے پاس سب سے پہلی سٹوری جو ہے وہ آج اس حوالے سے ہے کہ جناب ایک فہرست جاری ہوئی ہے جس میں دنیا کے ان تمام ممالک کو ایکچولی لے کر یہ فہرست تیار کی گئی ہے, جس میں درجہ بدرجہ ممالک کا نمبر ہے, اور بتایا گیا ہے کہ کون سا ملک سب سے زیادہ خوشحال ہے اور کون سا ملک کم خوشحال ہے. سو ہرمیت, 5واں سال ہے فن لینڈ نے اپنا پہلا نمبر برقرار رکھا ہے, اور انفارچونیٹلی افغانستان کا لاسٹ نمبر ہے. 146 ممالک کی یہ فہرست ہے, افغانستان کا لاسٹ نمبر ہے, بیکاز ہم جانتے ہیں وہاں پر معاشی عدم استحکام بھی ہے, غربت بھی ہے, بے روزگاری بھی ہے, تمام تر چیزیں. پاکستان کا البتہ 103 نمبر ہے. کیا کہیں گے؟ بالکل آپ کی بات درست ہے. اگر ہم افغانستان کی سچویشن کو اس وقت دیکھیں تو 10 لاکھ سے زائد بچے جو ہیں وہ بھوکے پیاسے ہیں, کئی لوگ اپنی کڈنیز جو ہے وہ بیچ چکے ہیں. لیکن ایسے میں اگر فن لینڈ کی بات کریں یا دیگر ممالک کی بات کریں تو سب سے بڑا چیزیں جو ہیں جس چیز کے حوالے سے اگر یہ رپورٹ سامنے آتی ہیں تو جو بنیادی سہولیات ہیں وہ تمام تر چیزیں ان لوگوں کو ملی ہیں. ہم تو آج بھی اس 2022 میں بھی وہ جو بنیادی سہولیات ہیں اس سے ہم محروم ہیں. تو میرے خیال میں رپورٹ کے مطابق پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ کینیڈا جو ہے یا ایسے ممالک ہمیشہ ان ممالک میں ان کا نمبر ہے, لیکن ہاں بہرحال پاکستان کا نمبر بہر ہے, بہت اچھا ہے کہ کچھ اچھے نمبرنگ میں آتا ہے. بالکل پاکستان کا نمبر جو ہے ہرمیت وہ بہتر ہوا ہے. اور اچھا, یہ تو ممالک کی فہرست ہے, یہاں میں تھوڑی سی اپنی ایک ذاتی اوپینین ایڈ کرنا چاہوں گی, اور وہ یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ تو ممالک کے حوالے سے ہر انڈیویجول کو اپنی خوشی کا ویسے ہی خیال رکھنا چاہیے, اور آپ کا جو دل کرتا ہے آپ وہ کریں, ایک دفعہ کر کے ایکسپیرینس کر لیں, اور میرے خیال میں اپنے انداز میں, اپنی
اپنی ज़िंदगी, बिकॉज ज़िंदगी एक दफ़ा मिलनी है, बार बार तो नहीं मिलनी. सो इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं और जैसे आप चाहते हैं ना, लोगों को तकलीफ़ दिए बगैर अपनी ज़िंदगी अपने अंदाज में गुजारें. बस आपकी ज़ात से किसी दूसरे इंसान को तकलीफ़ ना पहुँचे. बट एनीवेज़, अभी हम डेली रोज़ की लास्ट स्टोरी की तरफ आएंगे और अगली स्टोरी हमारे पास हरमीत इतनी इंटरेस्टिंग है सी कि अगर आपकी तनख्वाह कम है और आपके पास अपार्टमेंट का किराया देने के लिए पैसे नहीं है, तो कितना मज़ा है कि आप अपने दफ्तर में अपना सामान एहतजाजन मुंतकिल कर दें. और ऐसा ही एक वाक़या अमेरिका में पेश आया और फिर कुछ रोज़ बाद फिर यही हुआ कि दफ्तर वालों ने उठा के बाहर फेंका. ये नहीं पता कि दफ्तर वालों ने सामान तो बाहर फेंका, अब नौकरी से भी खारिज किया या नहीं किया. बट ये अनोखा एहतजाज जो इस नौजवान की जानिब से रिकॉर्ड करवाया गया था, उसका खमियाजा अब इसने सूरत में भुगता है. बट टिकटॉक पर ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बात है, वो थक गया होगा. और हाँ, मैं वही ना, वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग है. और ये देखे ना कि उसने वो जिस कैबिन में वो बैठते हैं तो उधर ही उसने सेटिंग करा दी अपनी कि भैया बहुत हो गया, सैलरी तो आप बहुत कम देते हैं, बाहर अपार्टमेंट के जो किराए हैं वो भी ज़्यादा हैं, खर्चे भी ज़्यादा हैं, ऐसे में बिजली का बिल अलग से आता है, तो बेहतर है कि मैं इधर ही अपने कैबिन जहाँ पर मैं काम करता हूँ तो इधर ही मैं पूरी ज़िंदगी जो रात है इधर ही गुजारूँ. तो एक अनोखा एहतजाज है. बहुत सारी दुनिया में मुख्तलिफ किस्म के एहतजाज जो है किए जाते हैं, लेकिन आपकी बात दुरुस्त है कि हो सकता है जिस तरह सामान इसका फेंका गया है तो हो सकता है जो नौकरी है उससे भी इसको बर्खास्त किया गया कि भैया बिल्कुल जाओ. और ऐसे इस किस्म के नौजवान, मुनफरद किस्म के लोग और फिर उनके मुनफरद किस्म के एहतजाज हम अक्सर अपने शो में अपने व्यूअर्स के साथ शेयर भी करते हैं, वीडियोस भी दिखाते हैं. बट एनीवेज, यहाँ पर हम फुल स्टॉप लगाएंगे अपने डेली डोज को. शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक दोबारा हाजिर होंगे कुछ नए मौज़ूआत के साथ. स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग. ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे. आज डाउन सिंड्रोम का आलमी दिन मनाया जा रहा है और हम सिर्फ इसको महज एक आलमी दिन के तौर पर आज सेलिब्रेट नहीं करेंगे, बट इससे ज़्यादा जानने की कोशिश करेंगे. और स्पेशली उन पेरेंट्स की तमाम तर एफ़र्ट्स और स्ट्रगल्स को सलाम जो ऐसे बच्चों को परवान चढ़ाते हैं, उनकी अच्छी तरबियत करते हैं. और मेरे ख्याल में ऐसे तमाम पेरेंट्स जो हैं वो दुनिया पर ही जन्नती हैं, बिकॉज़ ऐसे बच्चों के साथ कोप अप करना, उनको सिखाना और उनको नॉर्मल लाइफ की तरफ लेकर आना बहुत बड़ा काम है. डाउन सिंड्रोम, बहुत से लोग इसके बारे में जानते होंगे बट बहुत से लोग नहीं भी जानते. ये एक जीनियाती बीमारी है और बेसिकली जब आपकी बॉडी, कोई भी इंसान ज़ायद क्रोमोसोम्स के साथ जब पैदा होता है तो तब ये मरज़ जो है वो किसी को भी लाहक हो सकता है. हमारी बॉडी के अंदर अगर देखा जाए तो जो हमारे जीन्स हैं, हमारी बॉडी की शेप को लेकर, हमारी बॉडी किस तरह से फंक्शन करेगी पैदाइश से पहले, पैदाइश के बाद, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो हमारे जीन्स डिटर्मिन कर रहे होते हैं. और जब जीन्स का मजमुआ बनता है तो बेसिकली आप लोगों को समझाने के लिए कि वो क्रोमोसोम्स कहलाते हैं और क्रोमोसोम्स अगर ज़्यादा हो जाए तो तब ये बीमारी जो है वो जन्म लेती है. बट इस पर आज हम तफसीलन गुफ्तगू करेंगे. हमारे साथ इस वक्त सेनेटर डॉक्टर ज़रका तैमूर हमारे साथ शो में मौजूद है और इनका बेटा जो कि डाउन सिंड्रोम में मुब्तला है. सो ज़रका साहिबा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक. सबसे पहले तो क्या मैं आपको मतलब किस तरह से आपकी तारीफ़ भी करूं और आपकी एफ़र्ट्स को सलाम पेश करूं, बिकॉज़ ऐसे आप जैसे जितने भी पेरेंट्स हैं जो इस तरह से बच्चों की तरबियत कर रहे हैं और उनके साथ ज़िंदगी में अपना लाइफ़स्टाइल फिर बदलना पड़ना, तो मेरे ख्याल में ऐसे तमाम जो वालिदैन हैं वो जन्नती हैं और अल्लाह ताला ऐसे लोगों को इम्तिहान में डालता है जो उसको से गुज़रने के काबिल होते हैं. सो दुनिया भी आपकी सवरेगी, आखिरत भी सवरेगी और ब्लेसिंग है मेरे ख्याल में ये तो अल्लाह ताला ने आपको इस इम्तिहान में डाला है. सो सबसे पहले तो ये आप बीइंग अ डॉक्टर, आप थोड़ा सा लोगों को बताएं कि डाउन सिंड्रोम है क्या, और फिर आपको क्या पैदाइशी मालूम हो चुका था कि महज जो है वो भी इस मर्ज़ में मुब्तला है, और उस टाइम जब आपको पता लगा तो नॉर्मली शायद आपकी भी वही फीलिंग्स हो जो किसी आम पेरेंट्स की होगी, थोड़ा सा परेशान, डर, खौफ, फिर उससे निकली कैसे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ऐसे है जी कि डाउन सिंड्रोम एक ऐसी कंडीशन है जो एट बर्थ होती है और जिस तरह आपने बड़ी अच्छी तरह एक्सप्लेन किया कि क्रोमोसोम एक ज़्यादा होता है. हमारे 46 क्रोमोसोम होते हैं, 40 के बजाय 47 हो जाते हैं. तो वो जो एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम होता है उसका असर जिस्म पे कुछ इस तरह पड़ता है कि आप जो भी बच्चे या बच्चियाँ या एडल्ट्स जिनको डाउन्स होता है उनको आप एक नज़र देखने से आपको पता चल जाता है कि इनको डाउन्स है, क्योंकि थोड़ी सी चीज़ें इनकी सिमिलर होती हैं, आँखों की, माथा वगैरह. तो लेकिन इनकी कितने जो इनका जो सबसे ज़्यादा जो ज़हनी जो असर होता है बीमारी का वो वेरी करता है अमूमन, लेकिन थोड़ा होता है ज़हनी असर.
تھوڑے سے ماڈریٹ، مائلڈ ٹو ماڈریٹ ہوتا ہے. بہت زیادہ ذہنی اثر والے ڈاؤنز کے بچے کم ہوتے ہیں، لیکن اگر ان کو اور ساتھ مسائل ہوں، دل کے مسئلے اور باقی مسائل ہوں تو کانوں کے مسئلے ہو جاتے ہیں، تھائرائڈ کے مسئلے، کڈنی، بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن الحمدللہ مہد کو اور کوئی ایشو نہیں ہے. ایک اس کو ہارٹ میں ایک چھوٹا سا سیپٹل ڈیفیکٹ تھا، وہ خود ہی ٹھیک ہو گیا. اور باقی یہ کہ ان بچوں کی سب سے بڑی جو زبردست بات ہے وہ یہ کہ یہ بچے اتنے خوش ہوتے ہیں. دے آر سو ہیپی کہ اگر آپ کی زندگی میں ایک ڈاؤنز کا بچہ ہو تو وہ آپ کی زندگی کو اس طرح ہیپی اور برائٹ اور خوش کر دیتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کتنی دفعہ اسمائل کرتا ہے. اور یہ ایک کانسٹنٹ سورس آف لو ہے میری زندگی میں، ہم سب کی زندگی میں. ہماری فیملی، میرے 2 اس سے بڑے بیٹے ہیں، تو اس سے پہلے وہ اپنی ڈگر پہ ہوتے تھے، میرے میاں اپنے پہ، میرے دونوں بچے وہ مطلب اپنی پڑھائی، اپنا سب کچھ اپنے اپنے کاموں میں. لیکن جب یہ پیدا ہوا تو ہم سب کٹھے ہو گئے. He brought everybody together. اور یہ جہاں جاتا ہے فیملی میں he brings everybody together، اور جس سے ملتا ہے اس کو حق کرتا ہے، اس کو پیار کرتا ہے. یعنی اس میں آپ کا بھی تو رول ہوگا نا، تربیت بھی تو میٹر کرتی ہے. گو کہ اس طرح کے بچے آپ نے جس طرح بتایا ہیپی ہوتے ہیں. بٹ لیٹ می ٹاک ٹو مہد. مہد پلیز ٹیل می یور نیم. آپ نے بتایا بٹ یور فل نیم. Okay. My name is Mohammad Mansyal. Mahad Syal, Muhammad Mahad Syal. In which class do you study? 6th. 6th class. Yes. And what are your favorite subjects? Do you like any subject? Yeah. What are these? English, Urdu, science, music. How am I looking? Am I looking good? or bad? Of course you are good. اچھا، شو اسٹارٹ ہونے سے پہلے میں نے مہد کے ساتھ ایک سیلفی لی اور اس نے ایک دم سیلفی دیکھی، اس نے کہا یو آر لوکنگ کول. حرمیت کا رخ کر لیتے ہیں. گڈ. حرمیت آپ کچھ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب آپ جی بالکل، ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی، اور بلکہ ہم دیکھتے ہیں تو ایسے بچوں کو میرے پڑوس میں بھی، میرے گاؤں میں ایسے 2-3 بچے تھے. تو آپ کی بات بالکل درست ہے کہ ہنستے کھلتے مسکراتے یہ نظر ہمیں آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس کا اگر ایسے ڈاؤن سنڈروم میں مبتلا جو بچے ہوتے ہیں، ان کا اچھا اور برا پہلو کیا کون سا ہوتا ہے؟ تھوڑا سا اس بارے میں بتائیے گا تاکہ جو دیکھنے والے ان کو بھی پتہ چلے کہ اچھا پہلو، جس طرح آپ نے کچھ باتیں بھی کی کہ یہ ان کا بہت اچھا پہلو ہے، تو تکلیف وغیرہ جو ہے آپ نے جن باتیں کی، جن تکلیف سے ان کو سامنا ہوتا ہے، وہی تھوڑا سا. اچھا، میرے خیال میں حرمیت سوال کا جواب ہم ایک بریک کے بعد لیں گے. ڈاکٹر زرکا ہمارے ساتھ ہی شو میں موجود رہیں گی. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ڈاؤن سنڈروم کا انٹرنیشنل ڈے اویئرنیس کے حوالے سے اور ایسے بچوں کے لیے کیا کیا جانا چاہیے، ڈاکٹر زرکا ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں. بریک پر جانے سے پہلے حرمیت کا سوال کہ ایسے بچے ان کا پازیٹیو پہلو کیا ہوتا ہے اور نیگیٹو، اس بارے میں بتائیے. جی میرا خیال ہے جی نیگیٹو پہلو تو سب بچوں کے ہوتے ہیں. میرے 2 اور بڑے بیٹے ہیں، تو ہر ایک بچے کے ساتھ آپ کو ان کی مزاج کے مسئلے ہوتے ہیں، وہ آپ کی بات نہیں سنتے. یہ مسئلے تو سب بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو وہ تو ان کے ساتھ بھی ہوتے ہیں جس طرح ہوتے ہیں. اور لیکن یہ ہے کہ اگر اسپیسیفکلی ڈاؤنز میں اگر کوئی ہیلتھ ایشو ہو، ان کو کوئی دل کی پرابلم ہو یا کوئی تھائرائڈ کا مسئلہ ہو، زیادہ ذہنی مسئلے ہوتے ہیں، تو یہ سارے، اور پھر بیہیویئر ایشوز ہوتے ہیں. تو وہ بیہیویئر ایشوز لیکن بیسکلی آپ گھر میں ہینڈل کر سکتے ہیں. اگر آپ جس طرح آپ کے نارمل، دیکھیں ہماری یہ فلسفی ہے کہ بچے کو آپ اسی طرح ٹریٹ کریں جس طرح آپ اپنے نارمل بچوں کو ٹریٹ کرتے ہیں. اچھا، جب آپ اس طرح کریں گے تو پھر وہ بچہ بھی نارمل بچوں کی طرح اپنی زندگی گزارے گا. جس طرح میں آپ کو بتا رہی تھی کہ نارمل اسکول میں جاتا ہے، وہاں پر اس کا جو کریکولم ہے وہ تھوڑا سا سمپلر ہے. اچھا، عام بچے جو نارمل بچے ہیں ان کا تھوڑا سا مشکل، جو نارمل ہوتا ہے اس کا انہوں نے ایزی کریکولم کیا ہے، اور دنیا میں اس طرح ہوتا ہے. اور اس کے نارمل اسکول میں جانے سے باقی جو نارمل بچے ہیں ان کا بیہیویئر بڑا اچھا ہو جاتا ہے. اور یہ ریسرچ نے بتایا ہے، اسی لیے اب انٹرنیشنلی مین اسٹریمنگ ہوتی ہے اسپیشل بچوں کی. ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے جو لڑکے جو لڑائیاں کرتے ہیں اور آپس میں بلی جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ بہت بہتر ہو جاتا ہے جب ان کے ساتھ اسپیشل بچے ہوں، اسپیشل نیڈز بچے ہوں. اچھا، جس طرح سے آپ نے کہا کہ مہد ایک نارمل اسکول میں جا رہے ہیں، آپ نے اپنے بچے کی پرورش، ٹریننگ، تربیت کس طرح سے کی، یا اس کی لائف سٹائل میں کیا کیا چیزیں ایڈ کی، کاؤنسلنگ یا کچھ بھی، کہ یہ نارمل اسکول میں جا رہا ہے؟ موسٹلی جو بچے ڈاؤن سنڈروم کا شکار ہوتے ہیں وہ نارمل اسکولس میں نہیں جاتے.
سو آپ نے ایسا کیا کیا؟ عموماً اسکول میں جاتے ہی نہیں ہے لوگ, تو گھر میں بند کر دیتے ہیں نا, اور ان کو زیادہ, اور میرے خیال میں اس طرح گروتھ زیادہ ہنڈر کرتی ہے بہت زیادہ. جتنا آپ ان کو دیکھیے, اس کا بیہیویئر اچھا ہونا, اس کی تمیز اور اس کا بولنا, سب سے بڑا ایشو جو ڈاؤنز کے بچوں کو ہوتا ہے, وہ بول نہیں پاتے. اور کیونکہ اور آپ بچے سے جتنا بولیں گے اتنا وہ کوشش کرے گا تو اس کو. لیکن ڈاؤنز کے بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو ود ان 6 weeks آپ کسی نہ کسی قسم کی تھراپی ان کو دلواتے ہیں, کیونکہ ان کے مسلز بھی ویک ہوتے ہیں. اچھا, یہ پیدا ہوتے ساتھ ہی ڈاکٹر آپ کو بتا دیتے ہیں کہ بچہ اس بیماری کا شکار ہے؟ جی, پیدائش سے پہلے, اگر آپ پیدائش سے پہلے پتہ کروائیں تو آپ کو پتہ چل سکتا ہے. اگر آپ پانی نکال لیں, ایمنیوسینٹیسس کر لیں, یا پھر الٹرا ساؤنڈ میں بھی آئیڈیا ہو سکتا ہے. آپ مطلب آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوا تھا؟ مجھے کچھ آئیڈیا تھا, 100% شور نہیں تھی, اور میں نے ایمنیوسینٹیسس نہیں کرایا تھا. سو بٹ وین ہی واز بورن آئی گاٹ ٹو نو. تو obviously جو آپ نے پہلے پوچھا تھا کہ اس کا کیا اثر ہوا, تو انیشلی تو obviously وہ آپ ڈینائل میں چلے جاتے ہیں, آپ کو یقین نہیں آتا, آپ روتے ہیں وغیرہ وغیرہ. لیکن اس کے بعد آئی ریئلائزڈ کہ دس واز دا بیسٹ تھنگ دیٹ ہیپن ٹو می. آپ کی زندگی بدلی, آپ کا نظریہ بدلا؟ بالکل بالکل. میں دبئی میں ہوتی تھی, یہ دبئی میں پیدا ہوا تھا میں, ادھر ہم 10-12 سال سے وہاں تھے. بڑی ادھر کے جو ٹپکل لائف سٹائل ہوتا ہے, بڑی اچھی جاب تھی, گاڑیاں, ایوری تھنگ. پر دین میں کچھ پالیٹکس میں بھی تب آنا چاہتی, مطلب میں پاکستان میں کچھ کرنا چاہتی تھی. تو اینی وے جب یہ پیدا ہوا تو آئی ریئلائزڈ کہ یو نو لائف چینجنگ, اٹ واز اے لائف چینجنگ ایونٹ. اس سے یہ ہو جاتا ہے کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کے ہم چکروں میں ہوتے ہیں نا, ہم اس سے اوپر چلے جاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک تحفہ ہے. اگر جس کو اللہ تعالیٰ نوازے, وہ جنت کی بات تو بعد میں آتی ہے, لیکن جو اس میں امپورٹنٹ بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اس قسم کی آزمائش آپ پہ ڈالتا ہے تو وہ آپ کو ایلیویٹ کرتا ہے, کیونکہ آپ کا کردار ایسے ایکسپیرینس سے اٹھ جاتا ہے, آپ پیٹی چیزوں سے باہر نکل آتے ہیں. جی حرمین. جی اچھا ڈاکٹر صاحب, جس طرح آپ کھل کے بات کری بڑا اچھا بھی لگ رہا ہے. اور لوگوں میں ہم ایک چیز تو دیکھتے ہیں, جس طرح آپ نے بات کی کہ کئی بچوں کو لوگوں نے گھر تک ہی محدود کیا ہوتا ہے. میں نے ایسے دیکھا کہ لوگوں نے ان کو ایک ایلینز کی طور پر لوگ ریئیکٹ بھی کرتے ہیں, اور والدین کا جو ریئیکشن ہوتا ہے وہ بھی کچھ اسی طرح نہیں ہوتا جو نارمل بچوں کے ساتھ ہوتا ہے. کیا وجہ ہے؟ کیا اویئرنیس کی ابھی بھی ہمیں اس کا فقدان ہے کہ نہ لوگ اسی طرح اویئر ہیں, نہ پیرنٹس جو ہیں نہ اسی طرح وہ اویئر اپنے آپ کو رکھنا چاہتے ہیں؟ جی, سب سے زیادہ اویئرنیس اور ایجوکیشن کی کمی ہے. کیونکہ دیکھیے معاشرے میں اسپیشل بچوں کو ہم کیا کرتے ہیں, اگر ہمیں کوئی ویل چیئر پہ نظر آ جائے, کوئی خدا نخواستہ کسی کو کچھ پرابلم ہو, فیشل فیچر ڈفرینٹ ہو, تو ہم اس کو وی اسٹارٹ اسٹیئرنگ ایٹ دوز پیپل, ہم ان کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ یہ ایک انتہائی غیر مہذب چیز ہے. آپ نے اگر آپ کو انٹرسٹ کرا ہے تو آپ جا کے اس کو سلام کریں, اس کو پوچھیں کیا حال ہے آپ کا, بجائے اس کے کہ آپ اسٹیئر کریں. تو جو ہمارے معاشرے کی کچھ چیزیں ہیں جن میں اویئرنیس لانے کی ضرورت ہے, ایک تو یہ بات ہے, اور دوسرا یہ کہ ہم تو اپنے اس کو یہ ہیز آر اسٹار, ہم جہاں جاتے ہیں ہمارے ساتھ جاتا ہے, یہ پہلے کام کرتا ہے, یہ جا کے لوگوں کو ملتا ہے. میرے گھر کوئی بھی مہمان آتا ہے, آئی میک اٹ اے پوائنٹ کہ یہ آ کے ان کو ملے. صحیح. تو اس طرح حالانکہ نارملی پیرنٹس ایسے نہیں کرتے, چھپاتے ہیں, اللہ معاف کرے. حالانکہ یہ چیزیں ہونی نہیں چاہیے, اٹس سم تھنگ ویری نارمل, ہمارے زندگی کا حصہ ہیں یہ سب لوگ بھی. اور میرے خیال میں جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایلیویٹ کرتے ہیں پیرنٹس کو, اور آپ چھوٹی چھوٹی جھنجھٹوں سے باہر آ جاتے ہیں جو کہ نارمل, جن کے پاس کچھ کرنے کو نہیں ہوتا, اور وہ ساری زندگی انہی میں اسٹک رہتے ہیں. اس کی وجہ سے میرے بڑے 2 بیٹے, ایک 25 سال کا ہے اور ایک 21 سال کا ہے, ان کی پرسنالٹیز اتنی بہتر ہو گئی ہیں, وہ اتنے مطلب زمین پہ آ گئے ہیں, ان میں میچورٹی آ گئی ہے, ان کا بیہیویئر بہت بہتر ہو گیا ہے. اور سو دس از اے بلیسنگ اگر آپ کی زندگی میں آپ کے ایکسٹینڈڈ سرکل میں ہے, لیکن آپ ان کو جب تک نارمل لائف میں نہیں لے کے آتے. ہمارے پاکستان میں ایکچولی سپورٹ نہیں ہے, آپ بیکاز آپ کو بہت سے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے, آکیوپیشنل تھراپسٹ, فزیو تھراپسٹ, سائیکالوجسٹ, اور سمجھنے والے لوگ. مہت کو آپ کو یاد ہے, آپ کو کون سی ٹیچر نے ہیلپ کیا تھا اسکارسڈیل جانے میں؟ کس نے ہیلپ کیا تھا؟ مس عائشہ. مس عائشہ ابھی آپ کو ہیلپ کرتی ہے, لیکن پہلے مس مدیحہ, we've forgotten Miss Madiha Ijaz, she really helped him to get him, پہلے اس کی کس طرح سے ڈیولپمنٹ کرنی ہے, اور پھر اس کو
نارمل اسکول میں لے کے جانا اس میں ان کا بہت رول بہت تھا. کردار ہے. سو آپ کو کردار چاہیے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں جو آپ کو آگے پش کریں, جو آپ کو اس فیلڈ پہ ہیلپ کر سکیں. بالکل. ماہد یا ایسے اور بھی جو بچے ہیں, کس ایج میں آپ کو لگتا ہے ان کی اسکولنگ اسٹارٹ ہو جانی چاہیے؟ گو کہ میرے خیال میں اس ٹائم پر شاید نارمل اسکولنگ نہ ہوتی ہو جس طرح سے آپ کہہ رہی ہیں کہ ایک ٹیچر نے ان کو اس قابل بنایا کہ یہ ایک نارمل اسکول میں جا سکیں. بہت سے لوگوں نے. So there is, you start when they are 6 weeks old, آپ کچھ نہ کچھ لگے رہیں گے. 6 ہفتے کا بچہ ہوگا, آپ اس کو ہیلپ دلائیں گے. اور اگر پاکستان میں ہیلپ نہیں ہے تو آپ انٹرنیٹ سے خود مدر کین بیکم اے اسپیشلسٹ ان ڈاؤنس, کیونکہ آپ کے پاس اتنے ریسورسز ہیں انٹرنیٹ پہ. ہم نے اس کو 2.5 سال کی عمر میں اسکول میں داخل کیا تھا, پہلے اسکول میں. یہ تب ہم لاہور آ گئے ہوئے تھے, تو یہاں پر ہے کانوینٹ آف جیزس اینڈ میری میں تھیونٹ سینٹر, اچھا, جو کہ جس میں کہ اسپیشل بچوں کا سینٹر ہے, اور وہاں پر میرا خیال ہے 40 سے 50% بچے جو ہیں وہ ڈاؤنس کے ہیں. تو 2 سال یہ شاید وہاں گیا تھا, پھر 1 سال ادھر ہوم اکنامکس کالج میں ایک اسپیشل بچوں کا, I'm also home economist and I know وہاں پر رائزنگ اینجلز کے نام سے. سو وہاں پہ بڑا اچھا ان کا ایٹماسفیئر ہے, کیونکہ دیکھیں جو پیسوں سے جو چیزیں چلتی ہیں نا, وہ عموماً اتنی, یہ دونوں ایسے کنسرنز ہیں جہاں پر پیسوں کا ایشو نہیں ہے, پیسوں کا ایشو آپ کے لوگ ہیں جو ہیلپ کرنا چاہتے ہیں. رائزنگ اور ایون اگر ہوم اکنامکس, کیونکہ میں وہاں سے پڑھی ہوں, میرا ایکسپیرینس ہے, وہاں کے بچوں کو ہی ٹرین کیا جاتا ہے بیکاز ان کی اسٹڈی ہیومن ڈیولپمنٹ اینڈ فیملی اسٹڈیز, تو وہ جو بچیاں ہوتی ہیں وہ ان کو دیکھتی ہیں, اسپیچ تھراپی کرواتی ہیں آپ کے ٹیچرز اور سارے لوگ. سو دیٹس ویری گڈ. اور پھر اس کے بعد پھر ہم نے LGS میں ٹرائی کیا اس کو. ہی وینٹ دیئر فار اباؤٹ 8-9 months, لیکن ہم نے وہاں پر حالانکہ جا سکتا تھا یہ, لیکن کیونکہ ہمارے ٹیچرز جو ہے نا, دے آر ناٹ, وہ ایکلیمیٹائز نہیں ہوئے ہوتے, ان کو اسپیشل بچوں کو ہینڈل کرنے میں وہ خوف ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیا کر دے گا. سو دیٹ ڈنٹ ورک. پھر بٹ دین وی ورک اسکارفسڈیل میں, دیر واز اے ویری نائس, ادھر ایک ساؤتھ افریقن پرنسپل ہوتی تھی, ٹھیک ہے, تو شی واز ویری سپورٹیو, کیونکہ جن لوگوں نے دیکھی ہوتی ہے یہ چیزیں, ان کو پتا ہوتا ہے کہ ان کے اثر اچھے آتے ہیں. سو ان کی وجہ سے, وہ مس لوالڈی تھی, اب تو وہ چلی گئی ہیں, بہرحال ان کی وجہ سے بہت اچھا, اور اب اس کو 6 سال ہو گئے وہاں پہ, اینڈ ہی از ویری ہیپی. مہد آپ مجھے یہ بتاؤ, واٹ آر یور ہابیز؟ ڈو یو لائک پلئنگ گیمز؟ Yeah, of course I do. کون سی گیمز پسند ہیں؟ GTA 5, پلے اسٹیشن وغیرہ, ڈو یو لائک دیز کائنڈ آف؟ yeah, of course. اور کون سی چیز اچھی لگتی ہے, بتاؤ, نام بتاؤ نا, گیم کون سی اچھی لگتی ہے؟ Game is called Hitman 2, Hitman 2, Spider-Man, and GTA 5. GTA 5. اور آپ بتاؤ, کل آپ کی کیا تھی پرفارمنس, کل کہاں تھے؟ It was my drum performance. Drum performance? Yeah, I did my drum performance. In there I did some songs. You did some songs, drum performance, اور اس میں کون سے songs کیے تھے؟ Songs was called Heal the World by Michael Jackson. And who got you prepared for that competition or whatever it was? وہ اس کی کلاس ہوتی ہے twice a week, تو پچھلے 2 سالوں سے یہ جا رہا ہے. اور اچھا, یہ بھی میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کروں کہ یہ پہلے اردو زیادہ بولتا تھا, پھر میرے بیٹے نے, بڑے بیٹے نے آ کے اس نے کہا کہ اس کو, بیکاز ڈاؤنس کے بچے زیادہ لینگویجز آپ ان پہ فوکس نہیں کرتے, اسپیشل بچوں پہ آپ ایک لینگویج پہ وہ کہتے ہیں کہ آپ فوکس کریں تاکہ وہ ایک لینگویج میں مہارت ہو, کیونکہ جب 2-3 زبانوں پہ جاتے ہیں تو پھر ان کو مشکل ہوتی ہے. تو ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اردو تو یہ بولتا ہے, لکھتا بھی ہے, پڑھتا بھی ہے, لیکن ہم نے یہ کوشش کی کہ اس کو انگلش پہ اس لیے فوکس کرائیں تاکہ اس کی ڈیولپمنٹ انٹرنیشنلی اگر یہ پڑھنا چاہے, اور ہماری کوشش ہے کہ اس کو یونیورسٹی بھیجیں گے بھائیوں کی طرح. سو انشاءاللہ, تو اس لیے ہم نے انگلش پہ تھوڑا سا اب جا کے پچھلے 2 سالوں سے ہم زیادہ فوکس کر رہے ہیں. اچھا, ہرمید جو ہے اس کو بھی گیمز وغیرہ کا بہت شوق ہے, جو ابھی یہاں پر بات بھی کر رہے ہیں سامنے, ان کو آپ کون سی گیمز ریکمینڈ کرو گے کہ آپ نے یہ گیمز کھیلنی ہیں؟ ٹیل ہم. Okay. I just play PlayStation 3, PlayStation 4, I play GTA 5, Spider-Man, Hitman. حرمید, اب آپ نے یہ ساری گیمز کھیلنی ہے, کچھ پوچھنا چاہیں گے ماہد سے؟ ہاں, میں ڈاکٹر صاحب سے بھی پوچھنا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب, آپ جس طرح ماس کی باتیں بڑی پیاری بھی ہے, اور اس طرح بچے ویسے بہت پیارے ہوتے ہیں, تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ جو خواہشات ہوتی ہیں بچوں کی, نارمل بچوں کی, تو ان میں اور ان میں, کیونکہ آپ ایک تو اویئرنیس کے حوالے سے بھی آپ بات کر رہی ہیں, ساتھ میں ایک ماں بھی ہیں, پریکٹیکلی آپ ان چیزوں سے گزر بھی رہی ہیں,
تو کتنا فرق ہوتا ہے خواہشات میں کہ کس طرح چھوٹی چھوٹی خواہشات جو ہوتی ہیں یہ رکھتے ہیں جو بالکل بہت سویٹس ہوتی ہیں, مزے کی ہوتی ہے, انوسنٹ سی. بالکل ایک ہی ہوتے ہیں جی, کوئی فرق نہیں ہوتا. وہی خواہشات ہیں جو آپ کے باقی بچوں کی, جو میرے باقی بچوں کی ہیں, اور وہی خواہشات ہیں جو اس کی ہیں. جوس چاہیے, سنیکس چاہیے, اور تو فاسٹ فوڈ اینڈ جنک. لیکن ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں, باہر جانا ہے. ہاں لیکن باہر جانا نہیں, باہر اتنا جانے کا شوقین نہیں ہے یہ, لیکن جانا ہے, لیکن اس کو یہ چاہیے کہ جہاں جاؤں وہاں مجھے اٹینشن ملے. اچھا, یہ نہ ہو کہ 10 لوگوں میں مجھے بٹھا دو. صحیح صحیح. تو ہی وانٹس کہ میں جاؤں تو یہ اب میرے ساتھ اسلام آباد جا رہا ہے 2 دن کے لیے, صرف یہ اور میں, اچھا, تاکہ اس کو اٹینشن ملے, فوکسڈ. اور جب آپ نہیں ہوتی تو پھر کون دیکھتا ہے؟ باپ, میرے ہسبینڈ ہیں, بھائی ہیں, گھر میں اس کا پورا نیٹ ورک ہے جو لوگ اس کو, اور ہی ریئلی ڈزنٹ نیڈ ادر دین دا فیکٹ کہ یہ اپنے آپ کو خود دیکھ لیتا ہے, اس کو کمپینین شپ چاہیے, وہ کوئی نہ کوئی ہوتا ہے. اچھا, اور آپ مزید ڈاؤن سنڈروم کے جو بچے ہیں ان کے لیے بھی کوئی کام کر رہے ہیں؟ جی, میں جب پاکستان آئی تھی 2010 میں, تو 2012 میں ہم نے ایک آرگنائزیشن بنائی تھی 21 اپ کے نام سے, کیونکہ 21st کروموزوم ہوتا ہے جس کا ایک 3rd ہوتا ہے. سو 21 اپ کے نام سے ہم نے آرگنائزیشن بنائی, اور لاہور میں, اور ہم نے بہت ایونٹس کیے یہاں پہ. ڈاؤنز کی اویئرنیس کے حوالے سے ہم نے اس کے اوپر بہت کام کیا پہلے 4-5 سال. اس کے بعد پھر میں اور کاموں میں بزی ہو گئی, پالیٹکس کے ساتھ اور باقی. بس پھر ہمارا ایک فیس بک پیج ہے جو ہم مینٹین کرتے ہیں, اس میں بیسک آئیڈیا یہی ہے کہ ہم لوگوں کو بتائیں ماہد کیا کر رہا ہے, تاکہ اور پیرنٹس جو ہیں وہ اس کو دیکھ کے انسپائر ہوں کہ ہمارے بچے بھی یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. سو دے جسٹ نیڈ ٹو میک این ایفرٹ. ایک اور بھی کراچی میں بھی بڑی اچھی ایک آرگنائزیشن ہے, کراچی ڈاؤن سنڈروم کے حوالے سے. لیکن بیسکلی اگر کسی کا کوئی یہاں اس پروگرام کو دیکھ رہا ہے اور ان کا ڈاؤنز کا بچہ ہے, تو آئی وڈ ریکمینڈ کہ ماں یا باپ میں سے کوئی ایک انسان اس ڈاؤن سنڈروم کا خود اسپیشلسٹ بن جائے. پاکستان میں دیٹ از دی اونلی وے, کیونکہ آپ کو ہیلپ اس طرح سے نہیں ملتی جیسے ملنی چاہیے. یو ہیو ٹو کانسٹنٹلی لک فار ریسورسز, یو ہیو ٹو کانسٹنٹلی ٹرائی کہ آپ جتنی ان پہ محنت کریں گے اتنا یہ رائز کرتے. بالکل. لیکن آپ نے بڑی اچھی باتیں کی, میرے خیال میں اگر آپ ان پر تھوڑا سا فوکس کوئی بھی پیرنٹس کریں تو بڑی ایزی ٹو ڈو چیزیں, بس آپ نے تھوڑی سی توجہ دینی ہے اور ٹائم تھوڑی سی زیادہ, اور فیملی ہیز ٹو ڈو اٹ ٹوگیدر. کیونکہ اگر آپ اس طرح نہیں کریں گے, تو میں نے ایسے بچے دیکھے ہیں جن کے بیہیویئر ایشوز ہوتے ہیں, جو اگر بات نہ کر سکے بچہ, تو وہ آپ کو بتا ہی نہیں سکتا اس کے اوپر کیا بیت رہی ہے. بالکل, پھر بچہ اگریسو ہوتا ہے. صحیح. یعنی بات کرنا, بہت امپورٹنٹ ہے, بات کروانا, اس کو اس اسٹیج پہ لے کے جانا, کہ کیونکہ آپ نے دیکھا جب یہ بات کرتا ہے تو اتنا کلیئر نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی جو اورل مسلز ہوتے ہیں وہ ویک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس وجہ سے جو آواز نکلتی ہے وہ اتنی صحیح نہیں ہوتی. تو یو ہیو ٹو کانسٹنٹلی, اب یہ بات کرتا ہے نا, تو اس نے بولا ہٹ مین, تو پھر میں اس کو بولتی ہوں ہٹ مین. سو اسی وقت آپ ساتھ ساتھ ریپیٹ کریں. ڈاؤنز کے بچے کاپی بہت اچھا کرتے ہیں. سو آپ جو کریں گے دے ول کاپی, آپ کا بیہیویئر بھی کاپی کریں گے, آپ کے ورڈز بھی کاپی کریں گے. سو کانسٹنٹلی آپ پیار سے. اچھا, دوسری بات یہ کہ غصہ نہیں کرنا, غصہ نہیں, ہم نے غصہ نہیں کرنا, ہم جو بھی کر لیں سمجھانا ہے پیار سے. ہاں چلیں, بڑی آسان چیزیں ہیں. اور میرے خیال میں یہ سیگمنٹ جو تھا, تمام جن کے بچے اس بیماری کا شکار ہے ان کو آج سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہوگا. تھوڑی سی زیادہ ایفرٹ اور آپ بچوں کو نارمل زندگی کی طرف لا سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر زرقا تیمور ہمارے ساتھ شو میں موجود تھی. تھینک یو سو مچ ماہد, آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ویوز ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. سیاسی ہلچل اس وقت عروج پر ہے اور 25 مارچ کو قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کیا گیا ہے. ایسی ہی سچویشن میں حکومت سپریم کورٹ میں آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے آج سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کرے گی, جس کے 4 نکات بھی منظر عام پر آ چکے ہیں. بٹ ضرورت کیوں پیش آئی, اس وقت سینئر تجزیہ کار سہیل وڑائچ صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں. وڑائچ صاحب تھینک یو سو مچ, ویلکم ٹو آور شو. سر سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ آئین واضح ہے, لیکن حکومت کو کیا ضرورت پیش آئی کہ انہوں نے سپریم کورٹ سے آج رجوع کیا اور اس کی تشریح مانگی ہے 63A کی؟ میرا خیال ہے آئین تو بڑا واضح ہے, لیکن یہ ہے ظاہر ہے حکومت یہ چاہتی ہے کہ کچھ تو ڈیلے ہو جائے, کچھ اگر کوئی نئی انٹرپریٹیشن, وہ یہ چاہتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ ارکان اسمبلی کو سزا بعد میں دی جائے, وہ پہلے دلانا چاہتے ہیں.
बल्कि वो रोकना चाहते हैं कि वोट ना दे सकें। तो जाहिर है इसमें असल तो सुप्रीम कोर्ट ही करेगी, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत इसमें अपनी मर्जी का फैसला जो है वो ले सके। अच्छा सुहेल वड़ाई साहब, अगर हम देखें सारी सिचुएशन में बहुत बातें जो हैं माइनस इमरान की जा रही हैं, तो क्या आपको लगता है कि अगर माइनस इमरान हो जाए, जो नहीं हो सकता, नामुमकिन दिखाई दे रहा है, तो कोई फ़ायदा तहरीक इंसाफ को या हुकूमत बचने को हो सकता है सर? देखिए, गिनती के अगर तो तादाद नंबर्स पे फैसला होना है तो वो तो मेरा ख्याल है इमरान खान खो चुके हैं, क्योंकि अब नंबर्स उनके पास नहीं है, नंबर्स तो अपोजिशन के पास चले गए और अभी इत्तेहादियों ने भी फैसले करने हैं, तो इसलिए नंबर गेम तो हार चुके हैं। हाँ, अलबत्ता इसका ये मतलब नहीं कि वो सारी गेम सियासी हार चुके हैं। वो अभी बड़ी ताकतवर सियासी जमात के लीडर हैं, बड़ा उनका क्राउड पुलर है, उनका बयानिया बड़ा स्ट्रांग है, वो सियासत में तो धड़ल्ले से रहेंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उनका नंबर गेम के जरिए हुकूमत में रहना जो है वो मुमकिन है। अच्छा वड़ाई साहब, आपसे यहाँ पर ये भी जानना चाहूँगी, 25 मार्च को जो असम्बली का इजलास तलब किया गया है उसके एजेंडे में ये शामिल है कि मरहूम MNA के लिए दुआए मग़फ़रत की जाएगी, फातिह ख़्वानी की जाएगी और उसके बाद इजलास मुलतवी हो जाएगा। क्या ये इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी हो सकता है, और अगर हो गया तो उसके असरात क्या आप देखते हैं? नहीं, देखें, वो तो प्रोसीजर के मुताबिक है, सिर्फ डिले हुआ है। ये डिले नहीं होना चाहिए था, पहले होना चाहिए था, लेकिन कुछ हुकूमत की जनरल भी मजबूरियां हैं। OIC का इजलास हो रहा है, OIC के इजलास के लिए पार्लियामेंट में जो है वो उसका इंतजाम किया गया है, तो ये भी प्रॉब्लम है। तो कुछ जेन्युइन प्रॉब्लम है, कुछ हुकूमत की क्रिएटेड प्रॉब्लम है, दोनों मिल के ये सिचुएशन पैदा हो गई है। अच्छा सर, जिस तरह से ये मुलतवी होने की आपने बात की है, ऐसी सिचुएशन में क्या स्पीकर कौमी असम्बली के ऊपर आर्टिकल 6 का नफाज हो सकता है? नहीं, स्पीकर आर्टिकल 6 तो नहीं होना चाहिए, लेकिन स्पीकर को मेरा ख्याल है कि कस्टोडियन ऑफ द हाउस होता है, उसको ज्यादा रिस्पॉन्सिबल, ज्यादा जमहूरी, ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल होना चाहिए। उसको कोई और इंटरप्रिटेशन नहीं करनी चाहिए, वो इंटरप्रिटेशन करनी चाहिए जो आइन के अंदर लिखी है। ठीक है जी हरमीत। अच्छा सर, अगर हम देखें पार्लियामेंट के हवाले से देखें तो इमरान खान साहब जिस तरह जलसे जुलूसों में जिस तरह वो जारयाना अंदाज में आ रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि वो पार्लियामेंट में खेलने के बजाय ज्यादा खेलना जो है जलसे जुलूस में खेलना चाहते हैं? जी हाँ, बिल्कुल सही है। वो ऐसा लगता है कि वो पब्लिक की पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, वो अवामी सियासत करना चाहते हैं, लेकिन असल तो बात है कि अब चैलेंज तो पार्लिमानी है। पहला चैलेंज तो ये है कि असम्बली के अंदर अपने बंदे पूरे करें। वो जाहिर है तो इस वक्त तक, आज तक की जो गेम है उसके मुताबिक तो अपोजिशन के पास बंदे ज्यादा है, लेकिन कल को क्या तब्दीली आए, कल को कोई और बेहतर इमरान खान कोई अपनी स्ट्रेटजी ले आए तो उसका तो पता नहीं। तो असल बात तो फिर 25 को ही पता चलेगा। अच्छा सर, ऐसी सिचुएशन में तरीन ग्रुप में एक बार जी हरमीत जी सर, एंटी अमेरिका बयानिया जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हर जलसे में वो इसी पर जिक्र करते हैं, इसी पर बात करते हैं, और तासुर भी यही दिया जा रहा है कि कहीं ना कहीं मगरब जो है वो ही इस गेम के पीछे है। तो क्या आपको लगता है कि अगर ये अदम एतमाद कामयाब भी हो जाती है हुकूमत के खिलाफ, तो खान साहब का ये बयानिया जारी रहेगा एंटी अमेरिका, और फायदा या नुकसान पाकिस्तान? मेरा ख्याल है कि इमरान खान ने बड़ा सोच समझ के ये बयानिया बनाया है, और ये बयानिया बड़ा पॉपुलर होता है पाकिस्तान के जैसे मुल्क के अंदर, जहाँ के हमारे यहाँ सुपर पावर के खिलाफ हैं लोग। तो ये एंटी मगरब, एंटी अमेरिका, ये बयानिया जो है ये बड़ा पॉपुलर होगा। लेकिन सवाल ये है कि ये पॉपुलर होने के बावजूद भी अगर आप इक़्तिदार से निकल जाएं और एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो जाएं, एंटी गवर्नमेंट हो जाएं, तो फिर ये बयानिया ठीक है, बड़े ताकतवर होते हैं, लेकिन आप इक़्तिदार से तो खो बैठते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया सीनियर सुहेल वड़ाई साहब हमारे साथ शो में मौजूद थे, अपने तजिए से आगाह कर रहे थे आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, तमाम तर चीज़ों के हवाले से अपना एनालिसिस पेश कर रहे थे। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। ब्रेक
ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहेंगे। पूरी दुनिया में अगर देखा जाए तो हर इंसान अपने मज़हब से अकीदत रखता है और बाज़ लोग इस अकीदत के लिए कुछ ना कुछ मुनफरद करना चाहते हैं ताकि वो अपनी अकीदत का इजहार अपनी किसी ना किसी क्रिएटिविटी की सूरत में कर सकें या किसी और तरीके से कर सकें। सो आज आपकी मुलाकात जिन मेहमान शख्सियत से करवाने जा रहे हैं उन्होंने कुरान पाक का नुस्खा इनफैक्ट पूरा कुरान पाक हाथ से बुना हुआ तैयार किया है और अब इस कुरान पाक को नुमाइश के लिए पेश किया जा चुका है। साबिक पुलिस ऑफिसर हैं, कराची से इनका ताल्लुक़ है और बेसिकली ये जो कुरान पाक है ये पूरा का पूरा लकड़ी और धागे से बुना गया है। हमारे साथ इस वक्त साबिक पुलिस ऑफिसर लिखारी खान शाहनवाज हमें शो में ज्वाइन कर रहे हैं। थैंक यू सो मच शाहनवाज साहब एंड वेलकम टू आवर शो। शाहनवाज साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आप पुलिस के महकमे से वाबस्ता रहे, कैसे ख्याल आया आपको कि आप हाथ से ये कुरान पाक बुने और इसको फिर नुमाइश के लिए पेश करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा पूरा नाम खान शाहनवाज मल्ली है। मैं इंस्पेक्टर रिटायर्ड हूँ कराची पुलिस से। बहुत सारे थानों में SHO भी रहा हूँ और मैंने SHO के ज़माने में भी पेंटिंग करता रहा हूँ। मेरी अल्लाह के नाम की एक पेंटिंग है जो मैंने जिसका आर्ट काउंसिल के अंदर 2002 में, उस वक्त मैं SHO लियाकताबाद था, उसकी एग्जीबिशन की थी और वो पेंटिंग कराची एयरपोर्ट के जिना टर्मिनल के ऊपर, डोमेस्टिक के ऊपर, इंटरनेशनल डिपार्चर पे लगी हुई थी और उसका असल प्रिंट जो है, जो हाथ से बना हुआ था, वो इसी म्यूज़ियम के अंदर जहाँ से आप इंटर हुए हैं, यहाँ से आप देखेंगे तो वो यहाँ पर वो लगी हुई आवेज़ा है, वो इसी मौजूद है। उसके बाद ये जो कुरान पाक, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये दुनिया का पहला बुना हुआ कुरान पाक है। दुनिया का पहला बुना हुआ कुरान पाक है। ये आर्ट बेसिकली हैंडीक्राफ्ट आर्ट है। ये आप पेंसिल देख रहे हैं, लोग पेंसिल के ऊपर नाम लिखते थे और आम तौर पर ये कैदी लोग जेल के अंदर नाम लिखते थे। ये आर्ट मुझे बड़ा पसंद आया, मैंने जेल के अंदर देखा तो मुझे ये अट्रैक्ट हुआ। मैंने इसको सीखा, सीखने के बाद मैंने इसके अंदर अरबी में डाला इसको, फिर मैंने अरबी लिखनी शुरू की। अरबी के अंदर हर अराब जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, ज़ेर, ज़बर, पेश, दो, मुशद्दद, जज़म, तो ये सारों का ख्याल रखना पड़ता है। एक पेंसिल 1 घंटे में बनती है, एक दिन में 6 से ज़्यादा पेंसिलें नहीं बनती और ये पूरा कुरान पाक 10 साल के तवील अरसे में बना है। जी हरमीत। अच्छा सर, मैं भी यही पूछना चाह रहा हूँ कि कुरान पाक के इस खूबसूरत नुस्खे को तैयार करने में कितना वक्त लगा? मुझे इसमें 10 साल लगे हैं। 10 साल की दिन रात की मेहनत है। एक दिन में 6 से 7 पेंसिलें तैयार होती हैं। एक सफ़ा जो है वो 3 दिन में, कभी 4 दिन में मुकम्मल होता है। जब सालाना एवरेज है वो 5 पेंसिल पर डे के हिसाब से है। जो बड़े बड़े फ्रेम हैं, सूरह बकरा है, मैंने पूरे 6 महीने में 2.5 पारे मुकम्मल किए हैं। उसके बाद मेरी तारीख है, मैं जब लिखता हूँ किसी सूरत को तो उसकी स्टार्टिंग डेट और एंडिंग डेट दोनों कंबाइंड होती है, लिखी जाती हैं। जी ज़बरदस्त हो गया। शाहनवाज साहब, आपसे यहाँ पर ये भी जानना चाहूँगी, आपका कोई फ्यूचर प्लान है कि इस किस्म का कोई आप और हदिया पेश करें, कोई और काम करने का आप इरादा रखते हो आने वाले वक्त में? जी बिल्कुल। मैंने तो, मेरी ज़िंदगी का मकसद ही यही है कि मैं अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक कुरान मजीद को लिखता रहूं। मेरे बहुत सारे गिफ्ट जाते हैं। सूरत फातिहा को मैंने 100 टाइम लिखा है, ये सारे मेरे गिफ्ट गए हैं। आयतल कुर्सी को मैंने 50 टाइम लिखा है। इसी तरह बाकी सूरतें जो हैं उनको भी मैंने रिपीट भी बहुत सारी सूरतें हुई हैं। कुछ सूरतें चूँकि मेरी बिक गई हैं, जब इसको गैलरी नसीब होगी तो फिर ये पूरे कुरान को तरतीब दिया जाएगा। उसमें जो मिसिंग पॉइंट हैं वो भी मुकम्मल करने हैं। तो मेरी ज़िंदगी का मकसद तो पूरा होता रहेगा और मैं इंशाअल्लाह ताला अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक, बल्कि मैं अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि मैं पेंसिल लिख रहा हूँ और मेरी सांस निकल जाए। ये देखें, इसमें भी गलतियों का भी इम्कान होता है। ये मैं आपको एक पेंसिल, ये सूरह कौसर की एक आयत है, बनहर इन्ना शान आका हुवल अबतर, ये है इसका पूरा सिलेबस। आप ये देख रहे हैं कि ये हु वाव पड़ा हुआ है, हे गायब है। तो ये इसके अंदर गलती थी। तो जब ये गलती उस वक्त सामने आई जब मैंने इस पेंसिल को मुकम्मल कर लिया,
تو یہ ضعیف قرار دے کے اس کو ہم نے سیٹ سائڈ رکھ دیا. اسی طرح بہت ساری پینسلیں ہیں, تقریباً 200 پینسلیں میری ضعیف ہیں, وہ بھی میں نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں. تو کیونکہ اس میں غلطی کے بعد وہ غلطی ان ریموویبل ہے, آپ اس کی تصحیح نہیں کر سکتے, اوپر سے داغا نہیں ڈال سکتے, تو یہ چیز ہے اس کے اندر. جی ماشاءاللہ. جی حرمیت آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی میں یہی سوال کرنا چاہتا ہوں. سر یہ بتائیے گا شاہنواز صاحب کے قرآن پاک کے اس نسخے پر لاگت کتنی آئی ہے؟ یہ دنیا کا ایک عظیم اور بھاری نسخہ ہے, اس کا کل وزن 2 ٹن سے زیادہ ہے. آپ فریم دیکھیں گے, یہ بڑے فریم 2 من کے ہیں, 80 کلو کے ہیں, اور ان کے اوپر جو ٹوٹل میٹیریل کی لاگت ہے وہ 25 سے 30 لاکھ روپیہ ہے. اور یہ 25 سے 30 لاکھ ایک دن میں تو خرچ نہیں ہوا, یہ 10 سال کے اوپر تقسیم ہے. تو یہ اسی میں مجھے ڈونیشن ملتی رہتی ہے. جب میری 15 پاروں کی 2017 میں ایگزیبیشن ہوئی تھی آرٹ کونسل کے اندر, وہ آرٹ کونسل کے صدر احمد شاہ صاحب نے اس کو انیگوریٹ کیا تھا, تو اس کے اندر میرے کو 3 لاکھ کے فریم جو ہیں وہ فروخت بھی ہوئے تھے. تو وہ بھی اس کے اندر میٹیریل شامل ہو گیا, کچھ ڈونیشن مل گئی. تو اس طریقے سے یہ چل رہا ہے. ہاں باقی کچھ خرچے اور بھی ہیں, انسان کے چلتا رہتا ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ورلڈ ریکارڈ بک کا بھی حصہ بنے گا, اور یہ دنیا کا یونیک ہے, پہلا بنا ہوا قرآن پاک ہے. صحیح. حرمیت آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا عظیم جذبہ ہے قرآن پاک سے عقیدت, مذہب سے عقیدت, اور پھر یہ اتنا محنت طلب کام ہے, 10 سال کا عرصہ, اتنا طویل عرصہ, پھر دن رات ایک کی. اور جس طرح سے یہ بتا رہے ہیں کہ پینسل کے ابھی 200 کے قریب ان کے پاس پینسلز ہیں جو ضعیف ہو چکی ہیں, وہ بھی انہوں نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں. دیکھیے یہ محبت ہوتی ہے, بے درے محبت جسے آپ بے لوث محبت جسے کہتے ہیں, اور مذہب کے ساتھ کئی ایسے لوگ جو ہوتے ہیں کہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ ایسے کچھ منفرد کارنامے سر انجام دے جس سے کم ان کی جو روح ہے اس کو بھی سکون ہو, وہ جو قلب کو سکون ملتا ہے اسی طرح کے کاموں سے ملتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ان کی ایک تو جاب اتنی ٹف, کیونکہ ظاہری بات ہے پولیس کی جاب, پھر کراچی میں جو جاب ہے ایک تو ڈیوٹی دینا, اس کے باوجود انہوں نے جس طرح یہ اتنا خوبصورت نسخہ تیار کیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک منفرد کارنامہ ہے جو شاہ صاحب نے سر انجام دیا ہے. بالکل ٹھیک آپ بات کر رہے ہیں. اور جس طرح سے 10 سال کا طویل عرصہ, اور اس سے پہلے ایک مکمل مختلف ایک شعبہ تھا, یا تو آپ کہیں نا کہ آرٹس کے شعبے سے وابستہ تھے یا اس طرح کا کوئی کام کر رہے تھے, تو پھر آگے اسی اپنے شوق کو, اپنی فیلڈ کو کنٹینیو کرنا, یہ بالکل ایک انٹائرلی ڈفرینٹ فیلڈ ہے, اور اس کے لیے اتنی مہارت, اتنی ایفرٹ. تو یہ واقعی یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جن کا پیشن ہو, جن کی عقیدت, جن کی اپنے مذہب سے بہت زیادہ محبت ہو, اور پھر مذہب سے محبت ہو تبھی آپ اتنا وقت جو ہے اس قسم کی چیزوں کو دے سکتے ہیں. اور ابھی جس طرح سے یہ بتا رہے ہیں کہ یہ آگے بھی بہت کچھ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, سو میرے خیال میں ایسے تمام لوگ جو ہیں ان کو ہم اپریشیٹ داد کے مستحق ہیں, کیونکہ یہ کام وہ کام ہے جو ایک تو شوق سے ہوتے ہیں, جذبے سے ہوتے ہیں, دل سے ہوتے ہیں, اور پھر اس کے لیے مہارت, اتنا ٹائم کنزیومنگ. دیکھیں جس طرح سے ریٹائرمنٹ کے بعد بہت لوگ اپنی مختلف قسم کی ہابیز جو ہیں ان کو آپٹ کرتے ہیں, تو یہ ایک ہابی جو کہ آپ مذہب کے نام کریں, سو میرے خیال میں یہ تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر مختلف انداز میں ہی دیں گے. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ شاہنواز صاحب نے جو بات کی, بڑی خوبصورت سی بات کی, کہ میں اگر میری سانسیں اس بدن سے نکلے بھی, جسم کو الوداع بھی کہیں, تب بھی میرے ہاتھ میں یہ پینسل ہو اور میں کام کرتا جاؤں, تو اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے. اور آپ کی بات درست ہے کہ عقیدہ اتنا مضبوط ہو انسان کا, کیونکہ ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ کئی لوگ کسی اور کاموں میں یا چارپائی پہ لیٹ جاتے ہیں, لیکن یہاں دیکھیں نا کہ جذبہ ہی منفرد ہے, جذبہ ہی الگ ہے, اور جذبہ ہی محبت کا ہے, پیار کا ہے, اور عقیدت کا ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ بڑا ہی خوبصورت اور نسخہ جو ہم نے دیکھا, بڑا ہی خوبصورت انہوں نے بنایا, بڑی محنت طلب ہے, محنت طلب ہے. اور میرے خیال میں ایسے کام وہی سر انجام دے سکتے ہیں جن کو اللہ نے توفیق دی, اور اللہ کی طرف سے آپ کو توفیق نہیں تو پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. سو اللہ تعالیٰ توفیق ہی ان لوگوں کو دیتا ہے جن کی عقیدت, جن کی محبت والہانہ ہوتی ہے. خان شاہ نواز سے آپ سے یہ جاننا چاہوں گی سر کہ آپ کی اس خوبصورت کاوش کو ملکی سطح پر کتنا سراہا گیا, اور کیا انٹرنیشنل سطح پر بھی سراہا جا رہا ہے؟ جی وقتاً فوقتاً سراہا جاتا ہے, وقتاً فوقتاً یہ سراہا جاتا ہے. ہیرا فاؤنڈیشن ہے, یونائٹڈ نیشن کی نیو یارک کی ایک تنظیم ہے, فلائی تنظیم ہے, اس نے مجھے گولڈ میڈل بھی دیا ہے, مجھے پی ایچ ڈی کی ڈگری بھی دی ہے,
मैं वैसे भी MA LLB हूँ, तो सराहा जाता है। मुल्की तौर पर भी लोग सराहते हैं। बहुत सारे चैनल जो हैं वो ज़ाहिर है आप लोग सराहने के लिए आए हैं, और इसी तरह और भी बहुत सारी जगह सराहा जाता है, मीडिया भी सराहता है, और जो लोग यहाँ देखने आते हैं सारे सराहते हैं। तो सराहत तो है ना इसके अंदर। लोग खुश होते हैं, देखते हैं और हैरान होते हैं कि पाकिस्तान के अंदर भी इस किस्म के जो हैरान कुन काम हैं वो आज भी हो रहे हैं, और इंशाअल्लाह होते रहेंगे। नई नई क्रिएशन होती रहेगी। मैं तो कहता हूँ ये पाकिस्तान की प्रॉपर्टी है, इसकी हिफाजत करनी चाहिए, और ये क़यामत तक रहेगी। ये शीशम की लकड़ी के ऊपर ये बुना गया है, ये शीशम की लकड़ी है, इसको घुन नहीं लगता। सही, बहुत शुक्रिया खान शाह नवाज साहब हमारे साथ शो में मौजूद थे। और किस तरह से हरमीत, इनके पास एक पेंसिल्स की एक वाइड कलेक्शन है, जिसमें से कुछ पेंसिल्स तो इनकी ज़ईफ़ हो चुकी हैं, और फिर वो बता रहे हैं शीशम की लकड़ी जो कि बेहतरीन किस्म है। ये जो हम बात कर रहे हैं अकीदत, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। मैं वही देख रहा था कि काम को जब मेरी नजर पड़ी, और काम पर आप देखें कि कितना मुश्किल काम है। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि रब की तरफ से कोई हेल्प ना हो तो इंसान क्या उसके औकात की क्या है, लेकिन उसके बावजूद इस जज्बे को देखें कि इस उम्र में भी आप देखें। और सराहने की बात पर भी उन्होंने बड़े अच्छा कमेंट्स किए कि जाहिर बात है कि लोग ही सराहते हैं कि इस तरह के काम आप सरंजाम देते हैं तो लोग तो सराहते हैं, और ये अच्छी बात है कि उसके अप्रिशिएट किया जा रहा है। इस उम्र में भी वो लगे हैं, रिटायरमेंट के बाद भी वो काम कर रहे हैं, और लोग दाद रसी जब मिलती है, हल्की सी थप्पी जब मिलती है तो भैया सुकून भी आता है और हौसला भी मिलता है। बिल्कुल ठीक हो गया। और मेरे ख्याल में हम सब लोग तो अप्रिशिएट कर रहे हैं, बट अप्रिसिएशन इससे कई गुना ज़्यादा बनती है, स्पेशली जो लोग अपने काम के ज़रिए अपने मज़हब से जो है अकीदत और मोहब्बत का इजहार करते हैं, उनकी अप्रिसिएशन कई गुना ज़्यादा बनती है। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। फ़र्नीचर साजी और फर्नीचर की सनत पाकिस्तान की एक बहुत अहम इंडस्ट्री है, बट अनफॉर्चुनेटली इस वक्त बहुत सी सहूलियात से महरूम है। अगर बहुत सी सहूलियात हुकूमती सतह पर इस सनत के लिए रखी जाएँ सो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन हो सकता है हमारी मुल्क की मईशत को मुस्तहकम करने में। अपार्ट फ्राम दिस, आजकल फ़र्नीचर के लेटेस्ट ट्रेंड्स क्या क्या चल रहे हैं, प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग क्या है, तमाम तर मौज़ूआत पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त शो में हमें ज्वाइन कर रही हैं फ़र्नीचर डिज़ाइनर एंड प्रोडक्ट डिज़ाइनर बीना अमीन साहिबा। बीना, थैंक यू सो मच, वेलकम टू आवर शो। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आप ऑल द वे कराची से हमारे शो के लिए आई। अच्छा, यहाँ से ही स्टार्ट करते हैं कि आप एक फ़र्नीचर डिज़ाइनर है। मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे हैं जो फर्नीचर डिज़ाइनर होते हैं बट वो मेल होते हैं, ख़वातीन बहुत कम है। सो आपका रुझान इसमें कैसे बना कि आप एज अ फीमेल इस फील्ड में काम कर रही हैं? देखिए, अब तो मुझे काम करते हुए तकरीबन 15 साल हो गए हैं, एंड हार्डशिप्स आती हैं, आई थिंक हर प्रोफेशन में आती हैं। बीइंग फीमेल हमें थोड़ी ज़्यादा हार्डशिप्स आती हैं। लोगों को मतलब एज अ फीमेल को एक बॉस एक्सेप्ट करने में भी काफ़ी प्रॉब्लम हो जाता है। वर्कर्स भी एक फ़ीमेल से मतलब इंस्ट्रक्शंस लेने में एंड फॉलो करने में थोड़ा सा हेजिटेट करते हैं, बट अल्लाह का शुक्र है वंस आपका नाम बन जाता है एक्सेट्रा तो फिर थिंग्स गेट ईजियर। अच्छा, सही। और वैसे भी एक मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी में और एक ऐसी फील्ड में काम करना जहाँ पर मर्द हजरात ज़्यादा होते हैं, बिल्कुल, सो इसमें मुश्किल है। अच्छा, हम थोड़ी देर पहले गुफ्तगू कर रहे थे प्रोडक्ट डेवलपमेंट पर, प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग पर, और आप प्रोडक्ट डिज़ाइनर हैं। बहुत से लोग इसके फेमिलियर नहीं, बिकॉज पाकिस्तान में लोग इस पर काम ही उस तरह से नहीं करते। तो इस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा, प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग है क्या? जी बिल्कुल, ये हमारे यहाँ अभी इतना कॉन्सेप्ट नहीं है प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग का। प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग एक्चुअली यानी आप जब एक डिज़ाइनर होते हैं, एक ट्रू डिज़ाइनर जो होता है वो आई बिलीव के कुछ भी डिज़ाइन कर सकता है अंडर द अम्ब्रेला ऑफ डिज़ाइनिंग, अंडर द अम्ब्रेला ऑफ दिस थिंग। किसी भी चीज़ में वो अपना डिज़ाइनिंग का अपना हुनर दिखा सकता है। तो मैंने ये कॉन्सेप्ट अपना स्टार्ट तो फर्नीचर से किया था, लेकिन फिर ऑब्वियसली जब आप ज़्यादा एजुकेट होते हैं अपनी फील्ड में, आप दुनिया की मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेस सेमिनार्स अटेंड करते हैं, दैन यू लर्न मोर, एंड दैट्स हाउ आई लर्नड कि आपका जो फिर उसके बाद मैंने थोड़ा बहुत फैशन में आने लगी। फैशन में मैंने कपड़े डिज़ाइन किए, ज्वेलरी डिज़ाइन की, यहाँ तक कि मैंने अपना लोगो खुद डिज़ाइन किया है, तो ग्राफिकली भी। यस, आई हैव एन इनपुट इन
बेसिकली एवरीथिंग। मैं समझती हूँ कि एक डिज़ाइनर मतलब इवन अपनी स्टेशनरी में खुद डिज़ाइन करती हूँ, अपने जितने भी आपकी सराउंडिंग्स हैं उसकी जो जो चीज़ें मेरे इस्तेमाल में है, टू द एक्सटेंट ऑफ माई पेन, मतलब हर चीज़ मैंने खुद हर चीज़ आप खुद करती हैं। बेसिकली। वंडरफुल। हरमीत का रुख करेंगे जी। हरमीत, अच्छा जी अब बीना साहब, अगर जैसा रोमा ने बात की कि अगर हम देखें ट्रेंड की जब बात चलती है तो हम उम्मूमन देखते हैं कि पहले तो मुझे जो मैंने देखा है तो हम देखते थे कि ज्यादा कारीगरी जिस पे होती थी, ज्यादा नक्श निगार जो चीजें ऐसी बनी होती थी फर्नीचर, तो उसको लोग ज्यादा पसंद करते थे। तो आजकल क्या वही ट्रेंड है या सादा फर्नीचर जो है उसी तरह लोग उसका इस्तेमाल उसका ज्यादा हो रहा है? देखिए जी, अगेन ये कैटेगरी ऑफ क्लाइंट पर डिपेंड करता है, लेकिन क्योंकि हमारा लाइफस्टाइल अब सिंपल होता जा रहा है, आपका घरों के साइजेस थोड़े छोटे होते जा रहे हैं, आपकी वे ऑफ लिविंग थोड़ी सी बहुत ही फास्ट हो रही है। आई मीन लाइक यूजुअली अब हस्बैंड भी काम कर रहा है, वाइफ भी काम कर रही है, तो उस वे में दे नीड मोर ऑफ स्ट्रेट लाइन, क्लियर, यू नो, मतलब आपका स्ट्रेट लाइन फर्नीचर एंड इजी टू मेंटेन फर्नीचर ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। तो अपार्टमेंट लिविंग बढ़ गई है जैसे कि आप देख रहे हैं। तो बट यू नो देयर इज़ एक सर्टन लेवल ऑफ क्लाइंट है हमारा जो मतलब फिर भी आपको मतलब यू नो ट्रेडिशनल या क्लासिकल फर्नीचर जिसे आप कहते हैं उसको पसंद करता है। बट देन अगेन मतलब हम दोनों के एक्सपर्ट हैं। मेरी पर्सनल प्रेफरेंस क्लासिक होती है, लेकिन प्रोडक्शन मैं दोनों की करती हूँ, डिज़ाइनिंग भी मैं दोनों की करती हूँ। तो टोटली क्लाइंट के ऊपर डिपेंड करता है। बट यस, आपका कहना बिल्कुल ठीक है कि स्ट्रेट लाइन फर्नीचर काफ़ी तेज़ी से इन होता जा रहा है। अच्छा ये बताइएगा कि आजकल अगर हम लेटेस्ट ट्रेंड्स की बात करें, किसी भी जगह को सजाने के लिए, अपार्टमेंट हो, घर हो, दफ्तर हो, फर्नीचर का एक बहुत अहम रोल होता है। क्या चीज़ माइंड में रखते हुए फर्नीचर सिलेक्ट करना चाहिए? अच्छा, फर्नीचर सिलेक्शन एक तो हो गया, प्लस आजकल लेटेस्ट ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं? लाइक एक वक्त आया था जब डिको पेंट के फर्नीचर बहुत मशहूर थे। अब हर तरह की मेरे ख्याल में चीज़ चल रही है, आपको उसको सजाना आता हो। तो आजकल ट्रेंड्स क्या क्या हैं? देखिए, जिस तरह कपड़ों में ट्रेंड्स आते हैं इसी तरह फर्नीचर में भी आते हैं। दुनिया भर में एक पैलेट, एक जो बड़े डिज़ाइनर्स हैं दुनिया के, वो एक सर्टन कलर स्कीम भी मतलब यू नो कलर ऑफ द ईयर होता है। एंड देन तो इसी तरह से कभी पॉलिश आपका इन होता है, कभी डिको इन होता है। इस वक्त पे थोड़ा सा हाई ग्लॉस एंड हाई ग्लॉस फिनिशेस इन है। मतलब अभी अगर मैं 2020 के बाद की बात कर रही हूँ, बिकॉज उसका मेंटेनेंस थोड़ा सा इजी होता है। तो फिलहाल दैट इज़ इन फैशन एंड अ लॉट ऑफ क्लाइंट्स आर प्रेफरिंग दैट। ब्रास एंड मेटल दोबारा से इन हो चुका है काफ़ी ज़्यादा एक्चुअली। एंड मार्बल के टॉप्स एंड एवरीथिंग ये भी दोबारा से काफ़ी ज़्यादा फैशन में आ चुके हैं। हैंड पेंटेड का रुझान थोड़ा सा कम हो गया है, क्योंकि हैंड पेंट पाकिस्तान में, मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि लाने वाली पायनियर्स में से वन, मैं आई वुड से दैट आई एम वन ऑफ देम। जेम्स मैंने इंट्रोड्यूस किए थे फर्नीचर के अंदर, जब कभी भी किसी ने जेम नहीं लगाया था, यानी रियल जेम स्टोन। अच्छा, रियल जेम स्टोन्स फर्नीचर में लग रहे हैं। तो होते ही कॉस्टली है, जब आप फर्नीचर में लगाएंगे तो अच्छा खासा एक्सपेंसिव हो जाएगा। कॉस्टली होता है, लेकिन जैसे आप कहते हैं शौक का कोई मोल नहीं है। तो अगर कोई प्रेफर करता है, तो मैंने एमरल्ड्स लगाए हैं टेबल्स में, मैंने फिरोजास की टेबल्स बनाई हैं, मैंने मिरर्स के अंदर फिरोजास लगाए हैं। तो अगेन प्रेफरेंस है। देन मगर ये फिर अगेन क्लासिकल फर्नीचर के अंदर कैटेगरी में आ जाएगा। मगर अभी थोड़ा सा जो ट्रेंड है वो बहुत ज्यादा। बीना, हम एक और चीज ज्यादा देखते थे कि जो पहले ज्यादातर ये होता था कि जो लकड़ी से, प्योर लकड़ी से बना फर्नीचर होता था, और लोग उसके लिए बाकायदा जो है मुख्तलिफ लकड़ियों का इंतखाब भी किया करते थे। लेकिन अभी आप देखें तो ज्यादातर जो है कोशिश की जाती है कि प्लेबोर्ड से बना हुआ फर्नीचर होता है, इतना ज्यादा वो नहीं होता है। लेकिन उसकी तरफ रुझान, उसकी वजूहात क्या है? क्या महंगाई है इसी वजह से कि कहीं ना कहीं वो सस्ता है, या दूसरे में मेहनत तलब काम है दूसरा वाला, तो इसलिए लोग उस तरफ नहीं जाते? देखिए, जहाँ तक स्ट्रेट लाइन फर्नीचर का है उसमें बोर्ड का ही इस्तेमाल होता है, बिकॉज वो मतलब उसके लिए आपको लकड़ी के मैक्सिमम अगर आपने लगाया तो जो आपका बॉर्डर होगा वो लकड़ी का लगेगा। मगर उसमें क्योंकि कार्विंग इन्वॉल्व नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सी दूसरी चीज़ें इन्वॉल्व नहीं है, इस वजह से लोग स्ट्रेट लाइन में तो आप बोर्ड का फर्नीचर ही इस्तेमाल होता है, मतलब बोर्ड की लकड़ी ही इस्तेमाल होती है। प्लस उसकी मेंटेनेंस भी थोड़ी सी रिलेटिवली इजी होती है एज कम्पेयर टू लकड़ी का। बट देन अगेन अगर आप क्लासिकल में जाते हैं तो उसमें तो आपको वुड का इस्तेमाल करना ही पड़ता है। जैसे हम शीशम की वुड इस्तेमाल करते हैं, ओक की वुड इस्तेमाल करते हैं, यू नो दूसरी मुख्तलिफ वुड्स जो है इस्तेमाल होती हैं। तो वन ऑफ दी बेस्ट और एक्सपेंसिव भी होती है लकड़ी। जी, ओक ज़्यादा बेहतर है एक्चुअली, एग्जैक्टली। एंड पाकिस्तान में एक्चुअली शीशम बहुत रेडीली अवेलेबल भी है, बहुत अच्छी क्वालिटीज हमारे पास अवेलेबल है। एंड उसी की वजह से, जैसे कि हम पहले भी एक
छोटा आपस में जब बात कर रहे थे, तो एक्सपोर्ट को प्रमोट करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज हमारे पास हर किस्म का वर्कमैन है। मैं आपसे कह रही हूँ, मेरे पास अगर प्रोडक्शन की कोई भी चीज़ आई तो कोई भी चीज़ हमारे लिए प्रोड्यूस करना पॉसिबल है, क्योंकि हमारे पास हर किस्म का टैलेंट है। हमारे लोग कुछ भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, बट हमें गवर्नमेंट को थोड़ी सी मैं थोड़ा सा कहूंगी कि उनको पॉलिसीज को हमारे लिए थोड़ा सा और ईज आउट करना चाहिए। हम ब्रेक में भी यही बात कर रहे थे शो ये सेगमेंट स्टार्ट होने से पहले कि इस वक्त पाकिस्तान में फर्नीचर की जो इंडस्ट्री है उनमें इस इंडस्ट्री में किन किन सहूलियात का फुकदान है, आपको क्या लगता है, क्या करने की ज़रूरत है हुकूमती सतह पर, एक मैस लेवल पर? देखिए, एक तो मतलब मेरे ख्याल में तो एक्सपोर्टर शुड बी द किंग, राइट? आई मीन, क्योंकि हम रेवेन्यू आपके मुल्क, हमारे मुल्क में लेकर आ रहे हैं, तो हमें फैसिलिटेट करना चाहिए इन टर्म्स ऑफ बैंकिंग। मतलब रास्ते इतने मुश्किल बनाए जा रहे हैं कि मतलब करने के लिए वो इतना ज़्यादा आपको प्रोसेस और चीज़ों से गुजरना पड़ रहा है कि आई थिंक हमें सहूलतें थोड़ी सी ज़्यादा मिलनी चाहिए। हमें इंसेंटिव्स मिल भी रहे हैं, मैं ऐसा नहीं कह रही कि इंसेंटिव्स हमें नहीं मिल रहे हैं, मगर थोड़ा सा ईज आउट करना चाहिए हमारे लिए, ताकि हम उसको एक ज़्यादा बेहतर तौर पे कर सकें, और हमारा जो एंड का कस्टमर है उसके लिए मतलब एक जैसे यहाँ से वहाँ जाने की जो कॉस्ट है उसको थोड़ा सा रिड्यूस होना चाहिए, और उसको हमें गवर्नमेंट को कुछ फैसिलिटेट करना चाहिए उसके अंदर, क्योंकि जब कोई क्लाइंट मंगाता है तो वो सिर्फ एक फर्नीचर की कॉस्ट नहीं दे रहा होता है। यही मेरा सवाल कि गवर्नमेंट को किस किस अंदाज में फैसिलिटेट करना चाहिए एक फर्नीचर साज को या एक डिज़ाइनर को जो ये काम कर रहा है? देखिए, पहले तो इंटरनेशनल एग्जीबिशंस में हम जैसे लोगों को गवर्नमेंट को खुद भेजना चाहिए कि हम अपने प्रोडक्ट को लेके जाएं, क्योंकि देखिए इन्वेस्टमेंट हम खुद हर दफ़ा नहीं कर सकते हैं कि हम जाके वहाँ पे इन्वेस्ट करें। बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड लोग हैं यहाँ पर जो कि शायद खुद इन्वेस्टमेंट ना कर पाएँ, तो गवर्नमेंट लेवल पे जैसे कि दुनिया भर में लोग अपने लोगों को भेजते हैं, मतलब कि आप जाके एग्जिबिट करें अपने आइटम को, क्योंकि जब हम एग्जिबिट करेंगे तो दुनिया देखेगी कि हम क्या प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो आई थिंक इस चीज़ में हमारी गवर्नमेंट को मज़ीद फैसिलिटेट करना चाहिए, बिकॉज फर्नीचर इज़ can be one of the I would say not the but one of the highest revenue generating item. ठीक है। तो वैसे आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। वैसे हम बहुत से ऐसे कारीगरों से मिलते हैं, ऐसे लोगों से मिलते हैं जो बड़े कमाल के, मेरे ख्याल में अभी लास्ट टाइम मैंने एक रिपोर्ट बनाई थी जिसमें मैं खुद भी हैरान हुआ था कि ऐसे ऐसे लोग जो है हमारे यहाँ मौजूद है। खासकर फिर चन्यूट का फर्नीचर जो है पूरी दुनिया में मशहूर है। खास अगर आपको देखता हूँ तो बहुत सारे जो रोमा ने बात की कि खवातीन के हवाले से बहुत ज़्यादा खवातीन इस फील्ड में बड़ी कम आती हैं, वजूहात क्या होती हैं, और आपको देख के कितनी खवातीन ज़्यादा उनकी कोशिश होती है कि हम भी आना चाहते हैं इस फील्ड में, ज़्यादा दिलचस्पी शो करती हैं? आई वुड से अब ज़्यादा आने लगी हैं। मेरे टाइम में जब मैंने शुरू किया था तो आई थिंक हम 3 या 4 या इसी तरह से खवातीन थी जो कि, बट अभी भी आप देख लें उस तरह से उतना कॉमन नहीं है जितना से आपको ड्रेस डिजाइनर्स मिलते हैं, फैशन डिजाइनर्स मिलते हैं, मुश्किल काम है। ज्वेलरी डिजाइनर्स भी अब बहुत ज्यादा ये भी टर्म बहुत सुनने को मिलती है। हमारा काम थोड़ा सा मुश्किल है, एंड इट इज अ वेरी एज यू अर्लियर सेड कि मेल डोमिनेटेड काम है। मुझे सुबह से लेकर रात तक कोई हार्डली किसी फीमेल से इंटरेक्ट करना पड़ता है। मेरा सारा लेबर, स्टाफ, वेंडर्स, हर कोई मेल है, तो वो आई थिंक उनके साथ डील करने के लिए आपको मतलब एक उनसे ऊपर का लेवल, एक स्ट्रेंथ अपनी एक अपने अंदर एक थोड़ा सा कॉन्फिडेंस एंड स्ट्रेंथ एंड ये सब लानी पड़ती है। एंड अच्छा, नॉर्मली जो खवातीन क्लाइंट्स होती हैं ना, वो उनको हैंडल करना बहुत मुश्किल होता है, उनकी बार्गेन करना, उनको सेटिस्फाई करना, उनके सवालात। मर्द क्लाइंट्स का आपको क्या लगता है क्या होता है, यानी वो भी उतने ही सवाल पूछते हैं? मगर हमारे फर्नीचर इंडस्ट्री में मर्द क्लाइंट ज्यादा डिफिकल्ट क्लाइंट है। अच्छा। बिकॉज ये ऑब्वियसली इसमें एक कपड़ा खरीदने से बहुत ज्यादा कॉस्ट इन्वॉल्व होती है, तो जो डिसीजन मेकर है, मतलब ऑब्वियसली जिसने पैसा निकालना है, दैट इज द मर्द। तो उनके लिए मतलब उनके जो क्वेश्चन होते हैं वो फीमेल से ज्यादा रेलिवेंट होते हैं, क्योंकि वो बहुत फोकस करता है कि लकड़ी क्या है या ड्यूरेबिलिटी क्या है, कि जब मैं अपने घर में एक चीज ला रहा हूँ तो उस चीज ने ऑब्वियसली जब फर्नीचर आते हैं तो 8-10 साल तो एक ये चीज कॉमन होती है कि खवातीन अगर जहाँ पे खड़ी हो, फिर आप जैसे खूबसूरत भी हो तो वो कहते हैं यार भाव का नहीं पूछ लेते हैं, चलो जो भी है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। बिना यूट्यूब चैनल भी आपने बनाया, तो इसका मकसद बनाने का क्या है? क्या खवातीन को मोटिवेट करना है? खवातीन को मोटिवेट करना से ज्यादा एजुकेट करना मैं समझती हूँ है कि हमारे लोगों को पता होना चाहिए कि क्या ट्रेंड्स आ रहे हैं, और घर बनाने से मतलब, क्योंकि देखिए हर कोई एक डिजाइनर को शायद अफोर्ड ना कर पाए, ठीक है, मतलब हर कोई नहीं अफोर्ड कर पाता कि वो जाके एक डिजाइनर से जाके कंसल्ट करे या फर्नीचर बनाए या इंटीरियर्स करवाए।
तो बेसिक मकसद ये है कि जैसे दुनिया भर में होता है कि पीपल आर एजुकेटिंग अदर पीपल कि जी आप ठीक है, अगर आप मुझे नहीं अफोर्ड कर पाते तो चलिए ये ट्रेंड्स हैं, आप जाके इसको फॉलो करें, या ये कलर ऑफ द ईयर है, या अगर वुडन फ्लोरिंग बेहतर है या मार्बल फ्लोरिंग बेहतर है, तो उसकी हम उनको पूरी डिटेलिंग बताते हैं, लेदर बेहतर है या लेदराइट बेहतर है, मतलब इस किस्म के टॉपिक्स होते हैं हमारे जिसमें हम उनको एजुकेट करते अच्छा, हैं। आपका फर्नीचर क्या कराची में मिलता है या लाहौर में भी अवेलेबल है, या आप ऑन कॉल आ जाती हैं और यहाँ पर भी आके कोई डिजाइनिंग जी, मेरे ऑन कॉल मतलब ऑब्वियसली जब मेरे अपॉइंटमेंट्स होते हैं लाहौर में या इस्लामाबाद में या पाकिस्तान में कहीं भी, तो या दुनिया में रादर आई वुड से कहीं भी, तो वहाँ हमको ट्रैवल करना पड़ता है। ठीक है। एंड इसी तरह इस्लामाबाद में मेरी प्रेजेंस भी थी, इस्लामाबाद में स्टॉक किया करती थी। ठीक है, बहुत शुक्रिया बीना हमारे साथ शो में मौजूद थी। व्यूअर्स, हमारा आज का शो अपने इख्तिताम को पहुंचा है। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल कुछ नए मौज़ूआत के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।